एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आई होप कि आप सब लोग अच्छी होंगी, खुश होंगे और आबाद अपने अपने घरों में होंगे। लाइफ बहुत ही छोटी है जी, खुश रहा करें और छोटी छोटी बातों को दिलों पे ना लिया करें। आज का व्लॉग मैं बता दूं कि अनबॉक्सिंग माई लगेजेस। लगेजेस की इतनी कंडीशन तो नहीं थी जो मैं तो दिखा दूँगा, लेकिन वो तो मैं आगे जाके आपको दिखाऊंगी। अच्छा जी, आज जिस दिन मैंने लैंड किया था उसी दोपहर में ज़ोया और क्या कहते हैं फरियाल आ गई थी। फरियाल जल्दी चली गई थी मिल के, लेकिन ज़ोया खाना लेकर आई थी, बिरयानी, और मैंने साथ वो रायता मंगाया था क्योंकि हम लोग अभी आए थे और मैं कुछ हैवी खाना नहीं चाह रही थी। बच्चे भी सिर्फ बिरयानी ही याद कर रहे थे। ज़ोया अर्जेंटली क्या कहते हैं उसकी जॉब से छुट्टी थी तो वो जल्दी आई और उसने खाना शाना लेकर आई थी। बच्चों ने काफ़ी फ़न किया और सबसे बड़ा ब्लंडर ये हो गया, मैं आगे व्लॉग में बताती हूँ कि आया क्या क्या। मैं जब आई तो मेरा नीचे जो फ्रीज़र होता है वो ख़राब था, और मेरा जो किचन का सिंक था वो ख़राब, और मेरा वॉशरूम का जो होता है ना फ्लश करने वाला टैंकी जिसको कहते हैं वो ख़राब। तो अल्लाह पाक ने एक नेम ध्यान में मुझे डाला, तो मैं क्या कोई बात नहीं। पाकिस्तान से आ, अच्छा जी, पाकिस्तान से आप यकीन करें मुझे ऐसा कुछ भी नहीं पता था कि मेरी माँ ने मेरे बैगों में ये चीज़ें डाली हैं। पैकिंग अम्मी ही करती थी मेरी। और हुआ ये कि जब मैं आई हूँ ज़ोया के साथ ही मैं अपनी अनबॉक्सिंग करी थी, बिकॉज़ उसके कुछ मेडिसिन थी तो वो कुछ मेडिसिन उसके कुछ मतलब कि देवरानी की कुछ मेडिसिन थी, उसको वो चाहिए थी। दैट वाज रियली इम्पोर्टेंट, तो इसलिए मैंने बोला कि खोल ही देते, मुझे तो पता नहीं किसके अंदर क्या है। तो हमने इस चक्कर में सारे बैग खोल दिए। जिसके अंदर से मेरी माँ का प्यार नज़र आया। अम्मी को लगा कि मैं हिना इतने महीने के बाद मतलब कि कनाडा वापस जा रही है, इसको ग्रोसरी की ज़रूरत होगी। तो अम्मी ने चीनी, पत्ती, जो भी छोटा मोटा राशन होता है ना वो अम्मी ने दिया। और इसके अंदर गरम मसाला, जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, आप यकीन करें अब माँ को कैसे हम बताएं कि यहाँ पे अगर $1 का नमक आता है तो हम महीनों महीनों चलता है, और अगर हम चीनी ले लें तो कितने महीने चलती है। स्पेशली मेरे, क्योंकि यू नो माई कंडीशन। इसके अंदर से कोक भी निकली और ज़ोया भी हैरान हो रही थी ना ये चीज़ें कैसे पहुंच गई। माँ की बनी हाथ की बनी हुई बिरयानी तक थी। वो एयरपोर्ट टोरंटो में, मतलब कि टोरंटो एयरपोर्ट में मुझे पता जब मैंने डब्बा खोला तो वो ख़राब हो चुकी थी। सो इसके अंदर कुछ मसाला जाते जिसमें छोटे छोटे पैकेट टाइप होते हैं ना, हल्दी थी, मिर्चें थी, आगे देखेंगे आप लोग। टूथ ब्रश, पेस्ट थी, और एक क्या कहते हैं वो बैटरीज होती हैं ना छोटी बड़ी बैटरीज, वो भी थी। वो मेरे से रिकॉर्ड नहीं हो पाई, शायद आगे हो, मुझे कंफर्म नहीं है। ये जोई मेरे साथ हेल्प करा रही थी। और क्या कहते हैं उसको, इसके अलावा अम्मी ने अम्मी की पूरी कोशिश थी कि मेरी एटलीस्ट ये सिस्टम हो कि मैं ताला खोल लूँ तो किसी चीज़ की कमी ना हो, लेकिन अल्लाह पाक ने आप सबकी दुआ से माशाल्लाह, माँ का प्यार तो फिर आपको पता है ऐसी है। तो फिर मैंने कहा चल जोई माँ के हाथ की जो आई हुई पत्ती है उससे हम चाय पीते हैं। जिसके अंदर अम्मी ने कप्स और ग्लास जो होते हैं ना जोई को दिए थे, लेकिन वो क्या कहते हैं कुछ ग्लास टूट गए, कुछ कप कुछ बच गए जो सही थे, तो मैंने दोनों को खैर अम्मी का पार्सल आगे पहुंचा दिया था। लेकिन आगे कुछ और भी कप्स हैं तो मैंने कहा चलो आ, आ, कुछ बच गए हैं, पूरे छः मुश्किल से ही हैं, तो मैं कहा चलो अब इनको ऐसे देना भी मुनासिब नहीं है। तो बच्चे यहाँ पे मिलके क्लीनिंग वगैरह कर रहे थे और मैं इतनी स्ट्रेस में थी ना, आप यकीन कीजिए कि अगर मैं फ्रिज वाले को बुलाती तो एटलीस्ट $400-500 उसने ले लेना था, प्लम्बर को बुलाती तो 200-400 या $500 उसने ले लेना था। तो आते ही 1000-1500 का नुकसान वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होना था। तो मैं साथ साथ ओपनिंग के साथ साथ ना मैं किचन का बखेरा भी डाल के बैठी थी, तो मैंने कहा यार खुद जुगाड़ लगाया जाए, मैं खुद क्यों ना ट्राई करूँ। तो मैं यकीन कीजिए मोर देन 2 से ढाई घंटे मैं खड़ी रही और मेरी इतनी थकावट सेम डेज पे, और इतना बड़ा ब्लेंडर ये देखिए मैंने चीज़ें दी हैं, और जिसके अंदर क्या कहते हैं आप कलवंजी भी है और मेथी दाने भी हैं। मतलब कि देखिए माएँ होती ना, अम्मी का बस नहीं, जब मैं आ रही थी ना और अम्मी का बस नहीं चल रहा था कि एक छोटी छोटी चीज़ उठा के कह रही थी ए भी चाहिए थी नोते ए भी चाहिए थी, मतलब कि, और मैं अम्मी की कोई भी चीज़ को रिजेक्ट करना मैं चाह भी नहीं रही थी। कहीं बहुत बहुत कोई अगर मैं यहाँ पे लेकर भी आती तो बिल्कुल भी कभी भी ना ज़रूरत यूज़ होने वाली चीज़ को मैं रिजेक्ट कर देती थी। लेकिन मेरी मोस्टली 99-98% यही कोशिश होती है कि कोई बात नहीं, जो आपका दिल करता है डाल दो। तो आप यकीन करें ये मेरी अम्मी का जो सर्फ़ आता है, सर्फ़ एक्सेल के भी पैकेट आए थे जनाब। तो इसके अंदर क्या कहते हैं
میں نے کہا چلو آج اس سے لانڈری کرتے ہیں. میں نے آتے بھی کچھ کپڑوں کی لانڈری بھی کی تھی لانڈری. اور دیکھیں ماں تو ماں ہی ہوتی نا. امی نے برتن دھونے والا وہ نا صابن بھی دیا تھا, تو میرا وہ ڈش واشر نا ختم ہو گیا تھا سو. تو میں کہا چلو دیکھو ماں دیتی ہوئی چیز ذرا کم آ گئی ہے. تو بس الحمدللہ دیکھیں بینگ اے مدر تو میرا بھی یہی ہوتا ہے کہ بچے اسکول جا رہے ہیں نا, ان کو ہر چیز دے دوں, پانی دے دوں, لنچ دے دوں, کوئی نہ کوئی چیز ایکسٹرا ساتھ رکھوں, کوئی ان کو کبھی ضرورت نہ پڑے. تو ماں ہے نا, پھر میں تو پھر ایک ماں سے دور ہو کے ساتھ سمندر پار آ رہی ہوں, تو کیسے ہو سکتا ہے کہ میری ماں مجھے خالی ہاتھ بھیج دیں. اس کے علاوہ بھائی کی شادی بھی کیا گفٹ ملا وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی نیکسٹ بلاگ کے اندر. لیکن آنیسٹلی اسپیکنگ جب میں پیکنگ کھولی تھی, زویا اور میں ہم دونوں مطلب کہ اتنے سیڈ بھی ہو رہے تھے اور ہمیں ہنسی بھی آ رہی تھی اور ہم خوش بھی ہو رہے تھے کہ بوتلوں کے اندر واٹر باٹل ہوتی ہے نا جو بچے لے کر گئے تھے. تو میں نے کہا چلو اب وہیں پہ رہنے دیں, کیونکہ کینیڈا میں آپ کو پتہ ہے کہ $1 کی $2 کی آ جاتی ہے. تو اس باٹلس کے اندر بھی وہ بوٹلیں بھی امی نے ڈالی, ساکس جو میں پہن کے گئی تھی وہ بھی امی نے دھو کے ڈالی. مطلب کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں میں کہہ سکتی کہ ہاں یہ وہاں پہ رہ گئی. امی نے خالی بوتلس کے اندر بھی بچوں کی کینڈیاں بھر کے, بچوں کے کلرس, بچوں کی اگر وہاں پہ کاپیاں بھی کبھی میں نے لی تھی نا استعمال کے لیے بچوں کے لیے, تو یقین کیجیے اگر 2-4 صفحے بھی رہتے تھے نا, میری ماں نے وہ بھی کاپی ہمیں دی کہ نہیں میں کوئی پتہ نہیں بچے نے دل کر جائے کیسی ہوتی ڈرائنگ بنائی سی پاکستان دے وچ کتنے نے. مطلب کہ وہ امی ایسی سوچتی تھی, میں کہتی نہیں امی ہر ایک چیز کو اہمیت دے رہی تھی. اور یہاں پہ میں فل آن اسٹریس میں تھی کہ یار میں اپنا اتنا نقصان کیسے کر لوں. تو میں اس چکر اپنے پیسے بچانے کے چکر میں محنت کری تھی, تو گھر کے جگاڑ لگا رہی تھی جس کے اندر میں نے کیا کہتے ہیں اگر کبھی کسی کا بند ہو جائے نا تو یہ پانی رک کے جا رہا ہو تو گرم ابلتا ہوا پانی رکھ لیں اور سرکہ اور بیکنگ پاؤڈر ایک ساتھ ڈال دیں اور ساتھ گرم پانی ڈال دیں. اور ساتھ نا کہ وہ جو پلم کھولنے والا ہوتا ہے نا ایک وہ چیز ہے جو میں نے ابھی دکھائی ہے آپ کو, ابھی نام نہیں آ رہا مجھے, تو سنک اوپن کرنے والا کچھ بھی کہتے ہیں خیر, تو وہ بھی آپ لے سکتے ہیں اگر آپ وہ افورڈ نہیں کر پا رہے, وہ تھوڑی ایکسپینسو آتی ہے. تو آپ پانی گرم اور بیکنگ سوڈا اور ونیگر یہ ڈال کے نا اس سے اچھے سے پمپ کرتے ہیں, پھر کھلا گرم پانی ڈال دیں. بس یہ چھوٹی چھوٹی ٹرک میں نے استعمال کرتے ہوئے اپنا کافی 2 سے 2.5 آئی تھنک 3 گھنٹے آئی تھنک لگ ہی گئے تھے. تو وہ کیے تھوڑی صفائی کی, اتنی صفائی کی کہ جہاں میری آنکھیں جائیں وہاں تھوڑا گھر صاف نظر آئے. کیونکہ مجھے نا بڑی چیزیں عجیب لگتی ہیں, تو میں کہتی خالی رہے تھوڑا سا, مجھے بھی پسند ہے. بچوں آج دیکھیں میں نے آپ کو شاید پہلے بھی بتایا تھا انٹرنیٹ نہیں ہے نا, تو میں نے کل کے بلاگ میں بولا تھا انٹرنیٹ نہیں تھا, تو اس کے بھی چکر تھا ایک. انٹرنیٹ کے بغیر بچے تھوڑے بیزی تھے, بیا کو بخار تھا, مجھے بھی بخار تھا, مجھے گھر کی اتنی یاد آ رہی تھی کہ کچھ سمجھ نہیں آئی تھی. مجھے کینیڈا ایک الجھن والی چیزیں لگ رہی تھی, مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. تو بس مجھے رونے کے علاوہ دوسری کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی. تو آئی واز کرائنگ, میں نے کہا یار دیکھو یہ بھی ٹائم ہوتا ہے, کوئی بات نہیں, پردیسی ہے نا, اللہ پاک ہر پردیسی کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور یہ گاربیج جو میں نے فریج خالی کیا تھا, کچھ رہ گیا تھا جو میں بھول گئی تھی, وہ آ کے دیکھی تو باٹلس ایکسپائر تھی. تو بچوں کو میں نے نیچے بھیجا جاؤ تم پھینک کر آؤ, تاکہ بچے بھی تھوڑا فن کر لیں. اور ویدر کافی اچھا تھا الحمدللہ. تو مجھے بتائیے گا کہ ہاؤ واز مائی بلاگ, میری ان باکسنگ کیسی تھی. باقی شادی کے کپڑے میں لے کر آئی تھی, نارملی جو کپڑے جو تھوڑے بہت کپڑے تھے بچوں کے اور اپنے, اور کچھ ایسا نہیں تھا کہ جو مجھے لگا کہ آپ کو دکھاؤں. باقی یہ فرائز وغیرہ بن رہی تھی کہ چلو, اور ہاٹ ڈاگ بچے کھانا چاہ رہے تھے, اور ایک پیزا بھی میں نے رکھ دیا تھا کہ بچے چاہ رہے تھے کہ میں پیزا بھی کھا لوں. یہ خیر اگلے نیکسٹ ڈے کا بلاگ آ رہا ہے, نو سوری اسی دن کا اینڈ کا بلاگ ہے, سوری میں تو خود بھول گئی ہوں. سو جناب دیٹس اٹ, دس از اے بلاگ. میں میلز بھی نکال کے لے تھی, اچھی خاصی میل جمع ہوئی تھی. تو میں نے کہا چلو ویکھیے کنوں دینا ہے لینا ہے پیسے, تو وہ بھی میں نے چیک کیا. کافی اسٹریس ہوا ہے. انشاءاللہ کسی بلاگ میں بتاؤں گی کہ کون سی پریشانیاں مجھے دیکھنی بڑی پسند آتے. تو پلیز اینڈ تھینک یو, مجھے سپورٹ کریں اینڈ لیو یور کمنٹس. اینڈ انشاءاللہ آپ سے فیس ٹو فیس بیٹھ کے بات کروں گی, لائف بھی آیا کروں گی, میری لائف بھی دیکھا کریں, میرے شارٹس بھی دیکھا کریں آپ. تھینک یو سو مچ فار سپورٹنگ. اپنا خیال رکھیے گا جہاں بھی رہیں. اللہ حافظ.